बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 100 सुनार की एक लोहार की, ये मुहावरा तो आपने ज़रूर सुना होगा। और इस वक्त आज़म खान का साइफर केस है बयान चेयरमैन तहरीक इंसाफ पे एक हथौड़ा बनकर गिर चुका है। और ये केस इस वक्त तमाम केसों पर भारी पड़ चुका है, क्योंकि इस केस में साबिक वज़ीर आज़म के खिलाफ उनके अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने बयान दिया, जो 3.5 साल के इक़्तिदार में उनकी नाक का बाल रहा। ये वही प्रिंसिपल सेक्रेटरी है जिसके लिए जहांगीर तरीन से लेकर परवेज़ खटक तक सबको कुर्बान किया गया। अगर आप साइफर केस पर नज़र डालें तो आपको पता चलेगा कि ये सिर्फ केस नहीं है, बल्कि ये एक एटमी रियासत की मुल्की सलामती से खेलने का मामला है। ये एटमी रियासत की खारजा पॉलिसी से खेलने का मामला है, और ये साजिश या साजिशी बयानात के ज़रिए अवाम के ज़रखेज़ दिमागों से खेलने का मामला है। ये मामला है पूरी नस्ल में नफरत का जहर भरने का। ये मामला है फ़ौज पे हमला आवर होकर सिपह सलार को गद्दार करार देने का। और ये मामला है मुल्क की हुकूमत को इम्पोर्टेड और बैरूनी साजिश करार देने का। ये मामला है सोची समझी साजिश और सियासी ड्रामे का। ये मामला है मुल्की मफादात के तहफ़्फ़ुज़ का। ये मामला है सच और झूठ की जीत का। ये मामला है झूठों को निशाने इबरत बनाने का। ये मामला है हकीकत को अवाम के सामने लाने का। अब मज़े की बात है, उसी आज़म खान है जो साइफर केस में वादा माफ गवाह बन चुका है। उसने तैयबा गुल को वज़ीर आज़म हाउस में साबिक वज़ीर आज़म के हुक्म पर यरगमाल बनाया था। उसी आज़म खान ने बशीर मेमन को बाथरूम में बंद किया था जब उनको मरियम नवाज के खिलाफ कार्रवाई का कहा गया था। इसी आज़म खान के हुक्म पे तोशा खाना के तहाइफ जो हैं वज़ीर आज़म हाउस से बनी गाला जाते थे। यही आज़म खान है जिसके हुक्म पर और ट्रांसफ़र और तबादले होते थे, और यही आज़म खान है जो पूरी ब्यूरोक्रेसी को कंट्रोल कर रहा था। साबिक वज़ीर आज़म के मुंह से निकला हुआ हर कानूनी और गैर कानूनी हुक्म सबसे पहले यही आज़म खान सुनते थे और फिर हुक्म बजा लाते थे। क्या साइफर केस में इनका बयान बारिश का पहला कतरा तो नहीं? क्या ये बयान सिर्फ ट्रेलर है और पूरी फिल्म बाकी है? क्योंकि अभी तो पार्टी शुरू हुई है और अगले 3 महीने तक बड़े ज़ोर शोर से जारी रहेगी। आप देख रहे हैं खरा सच। मेरा नाम है मुबशर लुकमान। आज आपने देख लिया कि किस तरह आज़म खान ने जाके स्टेट के सामने 164 का अपना बयान लिखवाया, और यूँ उसके ऊपर जो बातें बाज़गिश कर रही थी कि जनाब वो गायब हैं, उन पर अगवा कर लिया गया, वो सारे दम तोड़ गए। कोसार थाने में उनके ऊपर एक पर्चा भी कटा हुआ था, लेकिन आज उस पर्चे को क्वाश कर दिया गया। ये तो मामला है साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ का और आज़म खान का साइफर केस का। लेकिन मैं सिर्फ चंद अभी, क्योंकि मेरे पास प्रोग्राम में इतना वक्त नहीं है, झूठों का बयानिया आपको दिखाता हूँ कि ये अपनी अपनी नौकरी के लिए ये बूट पॉलिश करने से बाज नहीं आते थे, और ये एक एक झूठ को कस्में खा खा के डिफेंड करते थे। कैसे? देखें, आप देख रहे हैं इन सारे झूठों की बारात, और आप देखें कि हर बात पे इन्होंने हर बारी झूठ बोला। ये कितने स्ट्रेट फेस के साथ फॉरेन मिनिस्टर, साबिक फॉरेन मिनिस्टर कह रहे हैं कोई गलत नहीं किया, कोई ये नहीं किया, और उनके मुंह से आपको लग रहा है कि जो कुछ कह रहे हैं वो गलत कह रहे हैं। और फिर वो भी है दूसरा जो एक जंगली जानवर की तरह भागता था एक पुलिस वाले को देख के, एक कांस्टेबल को देख के, जैसे दौड़ लगाता था एक खारिजदा जानवर की तरह। बहरहाल एनीवे, इन लोगों ने पाकिस्तान की नाक पूरी दुनिया में नीचे कर दी है। इन लोगों ने पहले पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया, पाकिस्तान के जो खारजा पॉलिसी थी उसको तबाह बर्बाद कर दिया, पाकिस्तान के 200 मालिक को पाकिस्तान के खिलाफ ला के खड़ा कर दिया। अब इनके साथ क्या होना चाहिए? बात करते हैं। अब्दुल्ला गुल मेरे साथ हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। मुजम्मिल सोहरवर्दी मेरे साथ है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। लेकिन सबसे पहले अब्दुल्ला साहब, आपसे मैंने एक अहम सवाल करना है जो अभी तक किसी चैनल पे मुझे नहीं नज़र आया, किसी एंकर ने नहीं किया ये सवाल। क्योंकि हमने अमेरिका के ऊपर इल्ज़ाम लगाया जो कि अब साबित हो गया कि वो गलत इल्ज़ाम था, और हमारे वज़ीर आज़म ने लगाया उस वक्त के, यानी जो रियासत के सरबराह हैं उन्होंने लगाया, चीफ एग्जीक्यूटिव ने। तो क्या अब कहीं पाकिस्तान को डिफरेंट फोरम्स के ऊपर अमेरिका से माफ़ी तो नहीं मांगनी पड़ जाएगी? लेने के तो नहीं देने पड़ जाएंगे ये? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मुबशर साहब, बहुत आई ओपनर अभी जो आपने सारी चीज़ें दिखाई। और एम्बेरसमेंट तो हो गई और बहुत ज़्यादा हो गई, और जो हमारी खारजा पॉलिसी है उस पर एक बड़ा डेंट पड़ा। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि अगर उन्होंने ये डिमांड कर ली कि ये आज़म खान का बयान आ गया है और ये प्रिंसिपल सेक्रेटरी है, पहले तो समझें कि एक गवर्नमेंट जो चला रहा है आदमी, वो उस तमाम सेक्रेटरियों का जो सरबराह है वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी है, जिसको एक ज़माने में इमरान खान का अक्स कहा जा रहा था। इनको और शहजाद अकबर को कहा जाता था कि ये हुकूमत चला रहे हैं।
शहजाद अकबर ने क्या किया और आजम खान का बयान 161 और 164 का जो है वो अब मेरे ख्याल में एक किसी के मुंह पे जन्नाटेदार थप्पड़ के अलावा और कुछ नहीं है। इससे पहले जो बयान और क्या आजम खान क्या कहते हैं, आजम खान कहते हैं कि ये साजिश का तमाम बयानिया जो था ये चेयरमैन पीटीआई का था। अब दूसरी तरफ जो है वो साबिक वजीर दफा जो है परवेज खटक, वो ये कहते हैं कि 9 मई का मास्टरमाइंड जो था वो चेयरमैन पीटीआई था। अब ये बड़ा खतरनाक है, साइफर का ड्रामा रचाना, साइफर के ऊपर खेलना। इन्होंने यही बोला था ना कि हम इस पे खेलना है, वो खेलना क्या था? उस खेल का इख्तिताम 9 मई को हुआ और उस खेल का मकसद जो था वो बुनियादी तौर पे पाकिस्तान की जो दिफाई लाइन, पहली दिफाई लाइन आईएसआई और जो आखिरी दिफाई लाइन अफवाज पाकिस्तान है, उनकी क़यादत को जो है कमजोर करना, उनके मुतल्लिक शकूक व शुबहात पैदा करना, उनके मुतल्लिक उनका तमस्खर उड़ाना, लोगों के दिलों में नफरतें पैदा करना, विच लेड टू 9 मई। ये है बड़ा खतरनाक। अब दूसरी तरफ आ जाते हैं इसके जो खारजा अमूर पे नुकसानात हुए। आप जानते हैं मुबशर साहब कि मैं बहुत सफीरों से मिलता हूँ, गैर ममालिक में ताल्लुकात रखता हूँ अपने थिंक टैंक के हवाले से। अब यहाँ मामलात ऐसे हुए कि कई दफा, अब जो पहले हमारे साथ सफीर वगैरह खुली गुफ्तगू कर लिया करते थे, बिल्कुल ऑफ द रिकॉर्ड बातें हो लिया करती थी बड़े एक दोस्ताना माहौल में, अब वो कहते हैं कि ऐसा ना हो गुल साहब कि आप जो है वो एक नया साइफर हमारे खिलाफ ले आए, आपके वजीर आजम ने हमारी जो है वो बेइज्जती करवा दी। और यही अमेरिका भी कहेगा, आपको बिल्कुल कहेगा, और ये मेरे ख्याल में बड़ा खतरनाक सूरत हाल हो सकती है। इससे एम्बेरसमेंट तो जो होगी, इससे जो हमारी खारजा पॉलिसी को जो दो तरफा डांट, एक तो यह है कि जो बैरून ममालिक जो सफीर है पाकिस्तान के, उनके साथ कोई बात नहीं करेगा और वो भी हुकूमत को कोई साइफर भेजते हुए, कोई इंफॉर्मेशन देते हुए एहतियात नहीं, बल्कि वो जो है ना वो छाछ को भी फूंके मार के पे आपको भेजेंगे। दूसरी तरफ ये है कि इससे आपकी खारजा ताल्लुकात पे असर पड़ेगा। जो दूसरे ममालिक के सफीर में पाकिस्तान में, वो आपके साथ इंफॉर्मेशन नहीं शेयर करेंगे कि कहीं ऐसा ना हो कि आप ऑफ द रिकॉर्ड को ऑन द रिकॉर्ड बना दें। ये इसका जो है ना डबल एज्ड ये हमें नुकसान हुआ। और तीसरी बात इसके अंदर ये हुई कि इस तमाम के अंदर फायदा क्या हुआ। देखिए, मैं पहले भी आपके साथ जिक्र कर चुका, इनका मकसद हुकूमत करना नहीं था, बल्कि इनका मकसद जो था वो पाकिस्तान के नजरियाती और जोग्राफियाई हदूद को नुकसान पहुंचाना था। 5 अगस्त 2019 को आपका जोग्राफिया कश्मीर की शक्ल में तब्दील किया और आपका नजरिया जो पाकिस्तानी कौम वालेहाना मोहब्बत अपनी रियासत के साथ, अपने शोहदा के साथ करती थी, लोगों को एक एतमाद था, आपने उस एतमाद को ठेस पहुंचा दिया। जिसने कानून और आइन बनाया उसने कहा कि मैंने दुनिया के तमाम जराइम का जो है वो इसके अंदर शामिल कर दिया और तमाम ताज़ीरात इसके अंदर शामिल कर दी, लेकिन मैं बावजूद कोशिश के लोगों का एतमाद को जो ठेस पहुंचाया गया, जो एतमाद को धोखा पहुंचाया गया, उसकी ताज़ीरात मैं शामिल नहीं कर सकता। ये सबसे बड़ा जो है मामला है। अब दूसरी तरफ आजम खान को देख लें। आजम खान जो है पूरी गवर्नमेंट चला रहे हैं और वो अगर ये बयान दे रहे हैं तो इस बयान को आप हल्का बिल्कुल नहीं ले सकते, क्योंकि ये एक बहुत सख्त बयान है। 164 161 का मतलब है कि आपने अपनी रजा से, आपने बिला जबर, आपने बिला जो है दबाव, ये बाकायदा अदालत के सामने ये रूबरू पेश होकर बयान दिया। उसके अंदर बाकायदा तमाम जो तासुर था, जो उनके मुतल्लिक ड्रामा रचाया गया, यानी कि ये तमाम इट वॉज ऑल होक्स, ये सब झूठ था। ये ऐसा ही झूठ था जिस तरीके से दुनिया जो है वो कभी किसी मामले पे बोलती है, कभी किसी मामले पे बोलती है। इसका मास्टरमाइंड मां सवाए वो मगरबी और वो यहूदी और वो हिंदू ताकतें हैं जो कहीं ना कहीं पाकिस्तान के नजरियात, पाकिस्तान की बुनियाद, पाकिस्तान के इस्तेहकाम और पाकिस्तान की सलामती के दरपे हैं, जिसके आज आपको शाखसाने तमाम सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर बराह रास्त जो हमले हो रहे हैं, ये उसका एक कड़ी का सिलसिला है। मुजम्मिल, आपको याद होगा कि यही वो शख्स था, चेयरमैन तहरीक इंसाफ, जब ये वज़ीर आज़म था तो इसने वीडियो कॉन्फ्रेंस करके ये कहा कि पाकिस्तान के सारे सफ़ीर नलायक है, कोई काम नहीं करते, इंडिया के सफ़ीरों को देखो वो अच्छा काम करते हैं। 4 दिन के बाद उन सारों को, यानी इतना नुकसान पहुंचाने के बाद कहता है मैंने तो मजाक में कहा था, मैंने तो ऐसे नहीं कहा था। ये क्या वाकई है तो एजेंडा के साथ आया ये शख्स पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के लिए? देखिए, फॉरेन पॉलिसी पे तो बहुत से सवाल आते हैं। जो सऊदी अरब के साथ किया,
جو آپ نے ایران کے ساتھ کیا، ایران کے ساتھ کیا، جو چائنا کے ساتھ خود انڈیا کے ساتھ کیا، جو امریکہ کے ساتھ کیا، مطلب کوئی ہوتا ہے کہ آپ کا جھکاؤ، جو اب آپ بطور حکمران آتے ہیں تو آپ کا جھکاؤ کسی ایک طرف ہوتا ہے. میں اس کو نہیں کہتا. کچھ حکومتیں پرو امریکہ رہی ہیں، کچھ پرو چائنا رہی ہیں پاکستان میں. جس کا اس کی طرف جھکاؤ تھا ملیشیا، معاطر، اس کے ساتھ کیا کیا، اردگان کے ساتھ کیا کیا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے تو ہر ایک سے لڑائی کی اور پاکستان کو تنہا کیا. ان کے دور میں فیٹف پہ ہم نہیں نکل سکے، ان کے بعد نکلے. لہذا بہت سے سوالات ہم اس دور میں، کشمیر جو ہمیشہ سے OIC کے ایجنڈے پہ رہا، اس کا اسپیشل گروپ رہا، ہم کشمیر پہ OIC کی میٹنگ نہیں بلا سکے. لہذا وہ فیلیئرز کی ایک لمبی داستان ہے اور انہوں نے فارن پالیسی پہ پاکستان کو بہت نقصان پہنچایا. اس بارے میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن میں پھر بھی کہوں گا کہ یہ جو سائفر والا معاملہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ 9 مئی سے بڑا معاملہ تو نہیں ہے. مبشر لقمان صاحب، اگر ہم 9 مئی پر ان کا کچھ نہیں کر سکے تو سائفر پر کیا کر لیں گے؟ اگر آج 19 جولائی کو میں اور آپ گفتگو کر رہے ہیں اور ہم 9 مئی پہ ان کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتے. بھیا آپ وہ کیا کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ زندگی دے، صحت دے جناب عمر عطا بندیال صاحب کو، آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ تو پھر میرا مطلب ہے کہ جب آپ میری بات سنیں، ہم نے اور آپ نے قوم کو بتایا کہ یار 190 ملین پاؤنڈ سے سیدھا کیس تو نہیں ہو سکتا. پیسے برطانیہ سے آئے، جس کے تھے اس کو دے دیے، قومی خزانے میں نہیں گئے. نٹ شیل کیس ہے، کچھ کر سکے. گڈ ٹو سی یو کہہ دیا بندیال صاحب نے اس پہ کہ آپ نے کیوں گرفتار کیا، مرسیڈیز میں رہا کرایا. آپ نے کہا توشہ خانہ سے سیدھا کوئی نہیں، گھڑی آئی بک گئی، وہ اس کے پاس ہے دبئی میں. یہ کہتے ہیں اسلام آباد میں بیچی ہے، وہ کہتا ہے میں نے نہیں خریدی. ناٹ شیل کیس ہے. کیا ہو سکا؟ کچھ بھی نہیں ہو سکا. تو لہذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک پاکستان میں عمران خان صاحب کی سہولت کاری موجود ہے، تب تک نہ ایسے وعدہ معاف گواہوں سے کچھ ہونا ہے. جتنے مرضی پکے کیس بنا لیں، ٹرائل شروع ہی نہیں ہونا، کام ہونا ہی نہیں ہے. دیکھیں نا، اب آج بڑا سمپل لائن لے رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم پہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ نہیں لگ سکتا. ہم نے تو سائفر ڈی کلاسیفائی کر دیا تھا. جب کوئی چیز ڈی کلاسیفائی ہو جائے تو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ نہیں لگ سکتا. تو پھر یہ کیا بات ہوئی؟ پھر تو ایک سیاسی بیانیہ بنایا. ہم نے کون سا جرم کیا ہے اس کے اوپر؟ آپ کیا کیس بنائیں گے؟ کیس تو بنائیں گے جب آفیشیل سیکرٹ ایکٹ. ہم نے تو اس کی ایک کاپی چیف جسٹس کو بھیج دی تھی، ایک اسپیکر کو بھیج دی تھی، ایک صدر کو بھیج دی تھی. ڈی کلاسیفائی کر دیا تھا سائفر کو. کیوں جی عبداللہ صاحب، ڈی کلاسیفائی ہو سکتی ہیں ڈاکیومنٹس اس طرح سے؟ ڈی کلاسیفائی کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. امریکہ میں 30 سال کے بعد ڈی کلاسیفائی ہوتا ہے. مزمل صاحب بات بالکل درست کہہ رہے ہیں اور بڑے دکھ سے کہہ رہے ہیں. میں بالکل اس میں سمجھ سکتا ہوں کہ یہ کیا بات ہو رہی ہے. دیکھیں، اگر اتنے بڑے مجرموں کو آپ اس طرح سے کھلا چھوڑ دیں گے تو سوائے اس کے کہ نوجوان نسل کا ذہن جو پراگندہ ہونا ہے وہ ہونا ہے. لیکن پاکستان کے جو میرے خیال ہے کہ بخیے ادھیڑنے کے لیے اور اس سے بہتر کوئی مہرہ نظر نہیں آتا. مجھے تو بڑا واضح نظر آ رہا ہے. اب تو اس میں کوئی شک و شبہ نہیں رہ گیا. دیکھیں، بات یہ ہے کہ ڈی کلاسیفائی ضرور ہونا چاہیے، لیکن ڈی کلاسیفائی ہونے کے کچھ اصول اور قواعد اور ضوابط موجود ہیں پاکستان کے اندر. اور آپ سائفر کا جب آپ نے یہ لہرایا، اس سے پہلے باقاعدہ شاہ محمود قریشی نے ایک بیانیہ بنایا اور وہ سائفر جو تھا وہ ان کے ہاتھ میں پکڑایا. یہ اس کے بعد آپ کو یاد ہے کہ قاسم سوری نے بھی یہ بطور ڈپٹی اسپیکر یہ لہرایا تھا. تو کیا یہ دونوں بھی اسی لیول کے؟ کیونکہ میرے پاس ایک انفارمیشن ہے عبداللہ گل، پلیز ایک منٹ میں آپ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں ایگزیکٹ. آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے سیکشن 5 میں اگر کسی خفیہ آفیشل کوڈ یا پاسورڈ یا کوئی آرٹیکل، نوٹ، خاکہ، منصوبہ، ماڈل یا ایسی معلومات جو کسی دوسرے ملک کے لیے فائدہ مند ہو، اسے ریکارڈ، شائع یا کسی سے شیئر کیا جائے تو ایسی صورت میں آفیشل ایکٹ کے تحت سزائے موت دی جا سکتی ہے. اور یہ مت بھولیں کہ سائفر کو غائب کیا گیا اور بعد میں کہا گیا چوری ہو گیا. سو اٹس ناٹ این اوپن اینڈ شٹ کیس. پر وہ یہ بھی تو کہتے ہیں کیبنٹ نے اسے ڈی کلاسیفائی کر دیا تھا اور ڈی کلاسیفائی کرنے کا اختیار کیبنٹ کے پاس ہے. وہ کیبنٹ تو اب دوسری سائڈ پہ بیٹھ کے پریس کانفرنس سے کر رہی ہے.
اب کیا کریں گے؟ اب اس کے منٹس آف دا میٹنگ آ جائیں گے. وہ ایک جانور نے بھی پریس کانفرنس کی ہے, وہ ابھی ایک 2 ٹانگوں والے جانور نے بھی کی ہے پریس کانفرنس. جی آپ کو پتہ ہی عبداللہ گل میں کس کا ذکر کر رہا ہوں. ایسا نہیں ہوا کرتا جی, بالکل بھی. یہ اگر کہنے کی باتیں ہیں کہ جو مرضی اپنی, کوئی یہ نہیں ہے کہ موم کی ناک ہے جس مرضی طرف موڑ دو. یہ پاکستان کا قانون ہے, اور پاکستان کا قانون آپ کے اور مجھ پر باقاعدہ لاگو ہوتا ہے. میرے والد نے کبھی کتاب کیوں نہیں لکھی؟ اس وجہ سے نہیں لکھی کیونکہ وہ کہتے تھے کہ میں سچ اگر لکھوں گا تو وہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی وائلیشن ہو جائے گی, اور جھوٹ وہ لکھنا نہیں چاہتے تھے. اس وجہ سے آفیشل سیکرٹ ایکٹ جو ہے اس کو آپ پہ لاگو ہے. آپ بطور وزیر اعظم, جب آپ نے دیکھیں ڈی کلاسیفائی کرنے کی بات تو تب ہوتی ہے نا مزمل صاحب یا مبشر صاحب, جب آپ نے سائفر لہرایا تو کیا ڈی کلاسیفائی ہو چکا تھا؟ یہ ہے اصل بات. اور اگر اس ٹائم پہ یہ جرم تو پہلے ہوا نا, بعد میں آپ نے اس کو ڈی کلاسیفائی کیا ہے, پہلے جرم ہوا, اس لیے یہ ڈی کلاسیفائی نہیں ہوا تھا ڈاکومنٹ. آپ نے ایک پاکستان کا اہم ترین ڈاکومنٹ جو کہ آپ کے وزیر اعظم کے حوالے سے 2 آپ کے جرم ہیں, آپ نے اس کو پبلک میں اشتعال دلا کے اس کا لہرایا, اس کا متن پڑھ کے بتایا, اور دوسری طرف جو ہے وہ آپ نے ایک وائلیشن کی آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی. آپ نے بطور وزیر اعظم اپنے منصب, جو آپ کا منصب تھا اس کے فرائض سے آپ نے روح گردانی کی. آپ نے اس کے بعد اس کو جو ہے وہ یا غائب کر دیا یا چوری کر دیا. اگر وہ چوری ہو گیا تو مبشر صاحب یہ بتائیے کہ اس کی ایف آئی آر درج ہوئی, اور اگر نہیں درج ہوئی تو کیوں نہیں درج ہوئی؟ یہ پاکستان کا سٹیٹ سیکرٹ تھا, یہ کوئی گھر کا کوئی کاغذ نہیں تھا جو گم ہو گیا. یہ وہ پیسے نہیں ہیں جو 7 ارب روپے جو عید سے پہلے وہاں جب ٹکٹوں کی وہ پیسے آئے تھے تو وہ زمان پارک سے غائب ہو گئے تھے. وہ آپ کو اچھی طریقے سے پتا ہے میں کیا بات کر رہا ہوں. تو یہ آپ کا پاکستان کا سٹیٹ سیکرٹ تھا, یہ آپ ایسے نہیں کر سکتے. مزمل, بات یہ ہے کہ پاکستان کی سالمیت کو چیلنج کیا گیا, پاکستان کی سالمیت سے کھیلنے کی کوشش کی گئی, اس کو معاف تو نہیں کیا جا سکتا؟ پاکستان کی سالمیت سے تو 9 مئی کو بھی کھیلنے کی کوشش کی گئی. پہلے 1.5 سال پہلے والی بات کو موکلیں, پھر اپنا 9 مئی پہ بھی آ جاتے ہیں. لیکن ایک بات میں آپ کو گارنٹی سے بتا دیتا ہوں, نہیں, آپ کے خیال میں سائفر بڑا واقعہ ہے 9 مئی بڑا واقعہ ہے؟ میرے خیال میں ون آفٹر دی ادر. سائفر لیڈ کیا 9 مئی کو, نہیں, سائفر نے لیڈ کیا. وہ ایک سٹارٹنگ پوائنٹ تھا, 9 مئی کلمنیٹنگ پوائنٹ تھا. دیکھیں 9 مئی کو کیا کیا ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں نٹشل. انہوں نے کوشش کی کہ 9 مئی کو جو ان کا پلان تھا ہم اتنا کر دیں گے خدا نہ خواستہ بغاوت ہو جائے گی اس ملک میں. تو پاکستان کی فوج میں بغاوت کی کوشش کرنا بڑا جرم ہے یا سائفر لہرانا بڑا جرم؟ دونوں. اچھا, اب اگر دونوں برابر جرم ہیں تو کیا فوج میں بغاوت کرانے پہ آج 2 ماہ 15 دن تک بعد بھی ہم ہاتھ بھی لگا سکتے ہیں؟ یار ہو جائے گا, ہاتھ بھی ہو جائے گا, ابھی لاڈ لائے ستمبر تک ویٹ پھر لاڈ لینا ہے تو پھر چھوڑیں, ابھی کچھ نہیں 16 ستمبر تک ویٹ کر لیں. تو بس پھر ابھی ویٹ کریں. پھر ابھی آج میں اور آپ کیا گفتگو کر رہے ہیں؟ یہ اعظم خان کے بیان کے بعد کیا آپ کا خیال ہے 25 جولائی کو ایف آئی اے انہیں اریسٹ کر لے گی؟ آپ مجھے یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ جب 164 کا بیان دیکھیں, 164 کا بیان ان کے خلاف ایک بڑی ایویڈنس ہے, بڑی شہادت ہے. یہ ایویڈنس سرفیس پہ آنے کے بعد, جی آئی ٹی کے پاس آنے کے بعد, جی آئی ٹی کے پاس اینف گراؤنڈ ہے عمران خان کو حراست میں لینے کے لیے. بالکل, ایک تو انہوں نے وہ سائفر برآمد کرنا ہے, اور دوسرا انہوں نے ان سے تفتیش کرنی ہے. آپ یہ بتائیں کیا 25 سے پہلے عمران خان کو سائفر, ایک منٹ, سائفر کے کیس میں بیل ملے, وہ بیل لے کے ایف آئی اے کے پاس جائیں گے؟ میں اس کا کچھ نہیں کہہ سکتا. کیوں نہیں کہہ سکتے؟ کہیں نا, کیا عبداللہ گل صاحب بھی قانون کو سمجھتے ہیں؟ عبداللہ گل صاحب کبھی عدالتوں نے بیل کے لیے اس کورٹ میں اپلائی کر رہے ہیں جس کے اوپر انہوں نے شکوک کا اظہار کیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں. عبداللہ گل صاحب یہ بتائیں, کیا پاکستان کی عدالتوں نے کبھی تفتیش میں رکاوٹ ڈالی ہے؟ آپ کہتے ہیں تفتیش ہو جائے ہم ٹرائل دیکھیں گے. عدالت کا کام تو ٹرائل دیکھنا ہے نا, انویسٹیگیشن روکنا تو نہیں ہے. یہ 5 مہینے سائفر پہ لاہور ہائی کورٹ نے سٹے دیے رکھا کہ آپ تفتیش نہیں کر سکتے. کسی عدالت نے کبھی, اگر یہ اہم معاملہ تھا تو کوئی عدالت اس کی تفتیش 5 مہینے روک سکتی ہے؟
भाई मुस्तकबिल के जराइम के ऊपर भी आप FIR नहीं काट सकते, आप तो तफ्तीश की बात कर रहे हैं। तो फिर मेरा मतलब है कि फिर मुबश्शिर लुकमान साहब मुझे थोड़ी देर बाद कहने लग जाते हैं कि नहीं नहीं आप हौसला करें। भाई कैसे हौसला कर लें? देखें, अगर 25 तारीख को वो FIA के पास जमानत लेके गए तो फिर इस 164 के बयान का क्या करेंगे? देखिए सर, उसके अंदर एक, आप दोनों बड़े सीनियर हैं और मुबश्शिर भाई का तो ज़ौक़ मुझे पता है कि वो वेस्टर्न फिल्में भी देखते हैं। एक बड़ी मशहूर फिल्म थी द गुड द बैड एंड द अगली, एक बड़ी हिस्टोरिक मूवी है। उसके अंदर वो एक बड़ा डायलॉग है जो अगली बोलता है, वो कहता है कि व्हेन यू हैव टू शूट शूट, डोंट टॉक। अगर आपने मुल्क की सलामती को भी ली वैन क्लीफ, इस अंदाज के ये ली वैन क्लीफ का डायलॉग था। जी बिल्कुल। और वो कहता है कि जी व्हेन यू हैव टू शूट शूट, डोंट टॉक। आपने अगर कोई काम करना है कर गुजरें। कभी भी इंसाफ करने से मुआशरे कमजोर नहीं होते बल्कि मजबूत होते हैं। और अगर आप उसको जस्टिस डिले करेंगे तो जस्टिस डिनाइड होगा। राइट। अब जस्टिस को कहाँ करना है? अब अदालतों का भी तो इम्तिहान शुरू हो गया ना इसके बाद। अब मुजम्मिल का कहना है अदालतों का भी बयान शुरू हो गया, लेकिन प्रोड्यूसर मेरा कहता है व्हेन यू हैव टू टेक अ ब्रेक देन तो यही होगा, टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। अभी मुजम्मिल सोहरवर्दी और अब्दुल्ला गुल दोनों मेरे साथ हैं। मुजम्मिल, वेरी क्विकली, आसिफ जरदारी और नून लीग के दरमियान मुलाकातों के दौर चल रहे हैं, कोई बर्फ़ पिघलने वाली है? कहीं पे कुछ हो रहा है? बर्फ़ पिघली हुई है। वो नहीं, सीट एडजस्टमेंट नहीं हो रही ना? वो तो नहीं होनी। तो फिर मिल क्यों रहे हैं? वो निगरान सिंध असम्बली तोड़ना है। सिंध में निगरान कौन होगा, बलूचिस्तान में कौन होगा, फेडरल मिनिस्टर कौन कौन बनेगा, तेरे 6 मेरे 4 5 4 3, ये नाम वो नाम उस नाम की क्लियर। एक बड़ा इंटरेस्टिंग बयान आया अब्दुल्ला साहब, कमरुज़्मान कायरा साहब का। और कायरा साहब हमारे बड़े दोस्त हैं, मैं उनकी बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन बयान उनका आया कि जी सियासतदान को होना चाहिए निगरान वज़ीर आज़म। तो मेरे मुंह से बेख्तियार निकला कि भाई दुनिया के कितने ममालिक हैं जहाँ पे निगरान हुकूमत होती है, तुम सियासतदान तो एक दूसरे पे एतबार ही नहीं करते, तो तुम्हें तो ये डिमांड ही नहीं करनी चाहिए कि निगरान सियासतदान होना चाहिए कोई ना कोई। वो तो फट्टू से। आपके ख्याल में निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा? देखिए, निगरान वज़ीर आज़म जो है वो तो जनवरी के अगस्त के पहले हफ्ते में ही इसका कोई फाइनल फैसला होगा। सहाफ़ियों के मुतलिक बात हो रही थी, तो मेरा ख्याल है कि पंजाब में भी सहाफ़ी, फिर मरकज़ में भी सहाफ़ी, तो ये ज़रा थोड़ा सा मुझे मुश्किल नज़र आता है जो नाम एक लिया जा रहा है। लेकिन इसके अलावा जो रिटायर्ड फ़ौजी के हवाले से बात हो रही थी, तो पाकिस्तान है, पाकिस्तान में हर चीज़ मुमकिन है, लेकिन मैं फ़िलहाल मैं समझता हूँ कि शायद ऐसा ना हो, सियासतदान हो या जो भी हो। फ़िलहाल तो ये देखना है कि मुझे तो लगता है ऐसा ही है कि जो मामला नवंबर से आगे चला जाएगा और कोई ये फरवरी तक तो यही निगरान सेटअप ही लगता है। लेकिन फिर भी क्योंकि अभी जो भी बंदियाल साहब का तो सिलसिला है, लेकिन उसके बाद भी जो आएंगे वो डेमोक्रेटिक मेरे ख्याल में जजेस हैं और पूरी जो टीम है, तो मैं नहीं समझता कि इतनी ज़्यादा जो तवालत है वो निगरान सेटअप में हो सकेगी। लेकिन पहले पाकिस्तान की सिक्योरिटी और पाकिस्तान की बका और सलामती और जो इस टाइम पे बारिशों की सूरत हाल है, साथ ही साथ जो आपकी कंसेंसस है, जो आप सेंसस डेवलप करना है, आपने जो मरदमशुमारी करानी है, क्योंकि 2017 की मरदमशुमारी पे मुश्किलात हैं। इसी तरीके से आपके सैलाब का पानी अभी 2 सूबों में तो सूखा ही कोई नहीं है, मज़ीद बारिशें जो हैं वो हो रही हैं, रिवर्स मानसून ने आना है। और फिर सबसे बड़ी बात है मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल। अफगानिस्तान के साथ जो इस टाइम पे हमारे मामला चल रहे हैं और जिस तरीके से दहशतगर्द अमरीकी असला और वो बाकायदा सैटेलाइट इमेजेस जो उनके पास हैं और जिस अंदाज के अंदर मेरे ख्याल में उनको बैकिंग अप हो रही है इंटरनेशनल इंटेलिजेंस एजेंसीज की जानिब से, ये है बड़ा ख़तरनाक। आप देखें ज़ोब हमला है, या आप देखें कि जिस तरीके से छोटे गैरिजन्स को निशाना बनाया जा रहा है, ये तकरीबन इस साल 400 लोग जो है वो शहीद हो चुके हैं। ये कोई मामूली बात नहीं है, इसको बहुत गौर से देखना पड़ेगा। और एक दफ़ा जो है अगर हमने इस आखिरी मार्का
جس کے اندر ہم داخل ہو چکے ہیں، دہشت گردی کی یہ جو جنگ ہے، اور جس طریقے سے پاکستان کو اندرونی طور پر پہلے لڑانے کی کوشش کی گئی، جب ہماری سرحدوں پہ ان کو جو ہے ناکامی ہوئی کہ فوج نے وہاں کامیابی حاصل کی، اس کے بعد انہوں نے پاکستان کو دہشت گردی کا نشانہ بنانا شروع کر دیا، وہاں کامیابی ہوئی تو انہوں نے آپ کے اوپر فائنینشیل آرم ٹوئسٹنگ کرنا شروع کر دی اور آپ کے میسائل تلف کرنے کی باتیں شروع کر دی، وہاں ناکامی ہوئی، وہاں پھر آپ ایران چلے گئے اور آپ نے سعودی اپنا رشیا، ایران اور افغانستان کے ساتھ آپ نے بارٹر ٹریڈ سائن کر لیا۔ یہ 2 دن کا جو دورہ آرمی چیف کا تھا، یہ ان کے پیٹ میں مروڑ اٹھانے کے لیے کافی ہے۔ آپ نے 9 مئی کا واقعہ کرا کے لوگوں کے درمیان میں نفرتیں پیدا کی، فوج میں خدا نخواستہ بغاوت کرانے کی کوشش کی، وہ ناکام ہوا۔ تو اب ڈائریکٹ آپ جو ہے سیکیورٹی فورسز کو نشانہ بنائے چلے جا رہے ہیں تاکہ یہ فوج جو ہے یہ بدل ہو جائے خدا نخواستہ۔ لیکن یہ جو شہید ہیں یہ ہمارے سروں کے تاج ہیں، اور ان کے مجسموں کی گردنیں کاٹنا اس بات کی نشانی تھی کہ پاکستان میں شہید کے درجے کو کم کیا جائے۔ یہ ہے بنیادی بات جس کو سمجھنا چاہیے۔ نگران سیٹ اپ کون ہوگا، وزیر اعظم کون ہوگا، کیا نہیں ہوگا، ملک ہوگا تو سب کچھ ہوگا، انصاف ہوگا تو سب کچھ ہوگا۔ انصاف کیا جائے، برابر کی سطح پہ کیا جائے، کسی کو نہ بخشا جائے۔ اگر ہم نے کسی کو فیوریٹزم کیا، کسی کو بلو آئیڈ بنایا، چاہے وہ سیاست میں ہو یا کہیں اور۔ ابھی ایک اور بات جو میں مزمل صاحب سے چاہوں گا کہ اس پہ وہ ضرور کمنٹ کیجئے، آپ بھی ضرور مجھے بتائیے گا۔ یہ جو منی لانڈرنگ ہوئی اس کے اوپر تو کیس بنا، یہ جو توشہ خانہ کی گھڑی بیچی گئی، آپ یہ بتائیے کہ وہ جو پیسہ چلے وہ جتنے کی بھی بکی، وہ 1 روپے کی بکی یا 10 روپے کی بکی یا 10 ارب روپے کی بکی، میں یہ صرف پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا وہ پیسہ جو ہے وہ ہنڈی کے ذریعے آیا، وہ بینک کی ٹرانزیکشن کے ذریعے آیا، یا وہ کیش آیا؟ کیش کے اور ہنڈی کی شکل میں اگر آیا تو دونوں غلط ہے، اور اس کے اوپر وہ مقدمہ، اور اگر وہیں کسی اکاؤنٹ میں رکھ لیا تو پھر وہیں اکاؤنٹ میں رکھ لیا تو بہت سارے ہیں نا جی، سوئس اکاؤنٹ کے ساتھ ساتھ بہت سارے اکاؤنٹ تک ایکسیس تو کرنا کوئی مشکل نہیں ہوتا۔ یہ صرف ہمت چاہیے، کرنی چاہیے۔ آپ دیکھ لیں مغرب میں بیٹھ کے پروپیگنڈا کرنے والے باقاعدہ کھلا کے پاکستان کے خلاف چلیں، عبداللہ گل صاحب نے تو یہ بتا دیا کیا ہوگا کیا ہوگا کیا ہوگا، لیکن جو نہیں ہوگا وہ یہ کہ جب تک عمر عطا بندیال صاحب ہیں تب تک میاں صاحب کا واپسی نہیں ہونی۔ یہ تو خواجہ آصف صاحب نے بتا دیا۔ تو مزمل صاحب اس کا مطلب ہے کہ الیکشن اگر وقت پہ ہونے ہیں تو میاں صاحب تو پھر الیکشن نہیں لڑ رہے۔ کیوں بھئی اگر وہ ستمبر کے بعد آئیں گے، اس کے بعد 15 دن مہینہ تو لگے گا ان کی سزائیں ختم ہونے میں، پھر نامینیشن جانے میں۔ 4-5 دن لگیں۔ ڈار صاحب کو کتنے دن لگے تھے؟ کچھ زیادہ نہیں آپ کو امید ہوئی بھی اچھی؟ نہیں، کیس ہے نہیں نا، وہ اپیل دائر کریں گے، 2-3 ہیرنگز کے بعد ہمارے جیسوں کی سزا اپیلیں تو سزا معطل ہو جائے گی۔ ہمارے جیسوں کی تو اپیلیں نہیں لگتی، 6 مہینے ان کی لگ جائے گی دوسرے دن۔ تو نہیں لگتی، تو ابھی ان کی نہیں لگ رہی نا۔ نہیں ابھی تو لگوا نہیں رہے وہ، نہیں لگ بھی نہیں ان رہی۔ کو امید ہی نہیں ہے عمر عطا بندیال تو صاحب۔ پھر آپ دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، پاکستان کی سیاسی جماعتوں نے اسٹیبلشمنٹ سے آرمی کے ساتھ سیاسی محاذ پر لڑنا سیکھ لیا، ISI سے بھی سیاسی محاذ پر مقابلہ کرنا سیکھ لیا ہے۔ یہ جو نیا فیکٹر آیا ہے نا عدلیہ کا، اس کا بھی نہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس کوئی حل ہے نہ سیاسی جماعتوں کے پاس کوئی حل ہے، کہ جب آپ کے ملک کی عدلیہ اور چیف جسٹس پولیٹیکل پلیئر بن جائیں گے اور وہ کوئی پولیٹیکل انکلینیشن لینے لگ جائیں گے تو پھر کیا کیا جائے گا؟ آپ آمریت کے خلاف جدوجہد کر سکتے ہیں، لیکن عدلیہ کے خلاف کیا جدوجہد کریں گے؟ جوڈیشل آرڈر دے دیتے ہیں، وہ آرڈر پھانسی کا ہو جائے یا وہ آرڈر نااہلی کا ہو جائے، وہ امپلیمنٹ ہو جاتا ہے۔ تو عبداللہ گل صاحب، پرابلم یہ ہے کہ 5 ایسے فیصلے ہیں جو چیف جسٹس دے چکے ہیں، شارٹ آرڈرز، ڈیٹیلڈ آرڈرز نہیں آئے، اور وہ آنی ہے ججمنٹس۔ تو حکومت تو پہلے چلی جائے گی، چیف جسٹس صاحب نے بعد میں جانا ہے۔ وہ جانے سے 4 دن پہلے 5 دن پہلے کو وٹے مار گئے نا اپنے کسی فیصلے میں، تو نہ یہ کیبنٹ ہونی ہے نہ پارلیمنٹ ہونی ہے اس سے بچنے کے لیے، پھر یہ کیا کریں گے؟ وہی ہوگا۔ دیکھیں آپ پھر روک نہیں سکیں گے اس سسٹم کو جس کے لیے پوری کوشش کر رہا ہے راولپنڈی کہ وہ ڈائریکٹ مداخلت نہ کرے، ورنہ مداخلت کے تو بہت میرے خیال میں گولڈن اپرچونٹیز تھیں باجوہ صاحب کے پاس بھی،
और मौजूदा आर्मी चीफ साहब के पास भी, लेकिन उन्होंने वो इकदामात करने से गुरेज किया जिसके लिए लोग उनके घरों पे जाके हाथ जोड़ जोड़ कर उनको कह रहे थे कि खुदा के लिए अब वो मिट जाएगी खल्के खुदा, तो इंसाफ करोगे वाली बात। लेकिन फिर ये हो के रहेगा, फिर आप नहीं रोक सकेंगे, क्योंकि ये जब मामलात क्योंकि इतने खराब हो जाएंगे, आपको एक नए सोशल कॉन्ट्रैक्ट की जरूरत है। ये बात बड़े समझने की बात है। हमें जब तक के पाकिस्तान की खातिर हम जो है इस निज़ाम को तो कुर्बान कर सकते हैं, निज़ाम की खातिर पाकिस्तान को कुर्बान नहीं किया जा सकता। और ये मामलात इतने बुरे हो गए हैं, आइन इतना जो है वो अब हमारे लिए एक गले की हड्डी बन गया है कि हमें ये सोचना पड़ेगा एक ऐसा आइन जो पाकिस्तान की फलाह और बहबूद के लिए, आवाम की जो बेहतरी के लिए, इंसाफ की बुनियादों को कायम करने के लिए। लेकिन जिस तरीके से ये सिस्टम चल रहा है, मतलब सिस्टम चल ही नहीं रहा, टोटल कोलैप्स हो चुका है। मुजम्मिल, हम ना कुछ दिनों से फ़ोन कॉल्स का हमने सिलसिला शुरू किया हुआ है, जिसमें आम आदमी कॉल करता है और अपनी राय का इजहार करता है। और मुजम्मिल, बात यह है कि जितना लोग पिस चुके हैं और जितना हमारा, एक तो महंगाई पीस रही है ना, वो अपनी जगह पे है, एक जो सिस्टम पीस रहा है कि जितनी करप्शन बढ़ गई है हमारी, और ख़ास तौर पिछले 4 साल में जो उसमें इंक्रीज़ हुई है, वो बेशर्मी वाली इंक्रीज़ हो गई है। यानी कि अगर अब मैं आपसे कहता हूं कि मैं आपसे पैसे लूंगा काम करने के लिए, तो ना मुझे शर्म आएगी ना आपको शर्म आएगी। ये लीगलाइज हो गई? नहीं हुई लीगलाइज। अगर लीगलाइज हो तो मुझे ये पता है कि यार आपको पैसे खिला के काम तो हो जाएगा ना। या गरीब आदमी जो है ना, उसके बच्चे को एडमिशन नहीं मिलता, माँ को दवाई नहीं मिलती, और जो है ना भाई की कफालत नहीं है, क्या करें लोग? सर यकीनन मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ, लेकिन आप फिर मुझे कहेंगे मैं बड़ा सेंट्रिक हो गया हूँ। जब लोगों को अदालतों से इंसाफ नहीं मिलेगा तो फिर करप्शन बढ़ेगी। जब मैं देखिए ना, मैं आपको एक बात बताता हूँ। एक बंदे को 10 साल बाद अदालत ने बरी कर दिया। जज साहब ने उसे बड़ी खुशी से कहा मैं आपको बरी कर रहा हूँ। उन्होंने कहा SHO 20,000 रुपये ले रहा था, मौके पे बरी कर रहा था। मैंने उसे मौके पे 20,000 रुपया नहीं दिया, उसने मुझे चलान कर दिया, मुझे 10 साल लगे आपसे बरी होने में, और पता नहीं पैसे कितने लगे। तो अब आप मुझे ये बता दें कि जब मैं किसी पे नाजायज़ बेगुनाह FIR हो जाती है, वो ये सोच सकता है कि मैं अदालत से बेगुनाह हो जाऊंगा, या वो ये सोचता है कि आज ही पुलिस को पैसे दे दूँ? आप बता दें। आज ही पैसे दे दो, आज ही पैसे दे दूँ। मतलब मैं एक बात सुनिए, फ़र्ज़ करने लेस्को ने मुझे ओवर बिलिंग कर दी है, वो मेरा मीटर क़यामत तक नहीं ठीक होगी, क़यामत तक नहीं ठीक होगी, वो मेरा मीटर काटने आ गए हैं। कोई ऐसा फोरम है कि मैं अपनी बिजली बचा सकूं? नहीं। तो मैं लेस्को वालों को क्या दूंगा? पैसे। अब आपने जो मुझसे सवाल किया ना, मैं बड़ी सिंपल बात कर रहा हूँ कि लोगों को थाना कचहरी जो है, पुलिस से, अब बिजली हमारी ज़रूरत है, गैस हमारी ज़रूरत है ज़िंदा रहने के लिए। अच्छा, इन चीज़ों में हम करप्शन ज़्यादा जल्दी यूज़ होते हैं। घर बिजली कटी हो तो आप बताएं क्या करें? लाइनमैन को बुलाने के लिए, मेरी बिजली ख़राब हो गई है, लाइनमैन 12 घंटे ना आए, मैं उसके ख़िलाफ़ कुछ कर सकता हूँ कि रिश्वत दे के उसे आधे घंटे में बुला लूँ? क्या करूँ? बिजली तो घर की ख़राब है, मेरे पास गर्मी बहुत है। देखें, जब इस मुल्क में ना एहतसाब का निज़ाम है ना इंसाफ का निज़ाम है, जब इस मुल्क के जजेस आम आदमी को इंसाफ देने में नाकाम हैं, तो फिर नाइंसाफ़ी बढ़ेगी। हम जो है हर वक्त हुकूमत को गाली देते रहते हैं, हम ये समझते ही नहीं हैं कि आपका और मेरा डिस्प्यूट हुकूमत ने तय नहीं करना। ये मेरा और आपका जो डिस्प्यूट, इस मुल्क में कोई बंदा कारोबार क्यों नहीं करता? हमारे मुल्क में कारोबार में शराकतदारी ख़त्म हो गई है, लोग पार्टनरशिप नहीं करते। इसलिए नहीं करते कि कहते हैं कल को हाल क्या होगा, अदालतें तय ही नहीं करती मामला, 20-20 साल कंपनी केस चलते रहते हैं। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि हमें गन एट द राइट पॉइंट देनी चाहिए कि जब तक इस मुल्क में इंसाफ का निज़ाम ठीक नहीं होगा, ना करप्शन ख़त्म हो। करप्शन नैब नहीं ख़त्म कर सकता, करप्शन इमरान खान नहीं ख़त्म कर सकता। करप्शन ख़त्म होगी जब अदालतों में इंसाफ होगा,
جب کوئی میرے ساتھ زیادتی کرے گا تو مجھے عدالت سے انصاف مل سکے گا. وہ نہیں ہے بھائی, کمال ہے. وہ مصروف ہیں اس وقت ایک آدمی کو بچانے کے لیے. میرے آپ کے لیے وقت ہی نہیں ہے. 70,000 مقدمہ پڑا ہے. میرا ایک مقدمہ 2009 سے سپریم کورٹ میں پڑا ہے, آج تک نہیں لگا. خان صاحب کی پٹیشن صبح لگ جاتی ہے. تو آپ کا پیر کون ہے مجھے بھی بتائیں. میں تو ہر روز جانا پڑنا ہوتا ہے کہ کبھی ادھر کبھی ادھر. کدھر؟ ابھی عدالتوں میں. تو آپ پروگرام بھی تو ایسے کرتے ہیں نا, آپ نہ کریں. آپ کو کس نے کہا ہے اس ملک میں سچ کا علم بلند کر کے تو کریں, پھر ڈیفامیشن تو ہوگا. سچ ڈیفامیشن ہے نا. سچ ڈیفامیشن جھوٹ کا ہے. جھوٹ بولنے پہ تو معذرت کے ساتھ چیئرمین تحریک انصاف جو ہے وہ عبداللہ گل قرآن کی آیات غلط کوٹ کرتا رہا, حدیثیں غلط کوٹ کرتا رہا, لیکن اس ملک کے سارے علماء سوتے رہے ہیں. ویسے سویڈن میں ہو جائے یا ناروے میں ہو جائے تو ادھر آدھے ملک کو آگ لگا دیتے ہیں, آدھے ملک کو جیم کر دیتے ہیں. ادھر اپنے ملک میں ایک آدمی کلم کلا روز جو بیکی بیکی باتیں کر رہا ہے, اس کے اوپر کوئی فتویٰ نہیں آ رہا. نہیں تو جھوٹ بولنا کوئی جرم نہیں. صحابہ کرام کے حوالے سے کیا بات کی گئی جی, ان کو, کتنی اور باری پھر مال غنیمت کو جو ہے وہ مال غنیمت کو لوٹ کھسوٹ, اور وہ اس سے مطلب توبہ استغفار کوئی مطلب حد ہی نہیں ہے. اور مطلب خود بول رہے ہیں, مطلب میں کیا بولوں کہ اس ذات مبارکہ پہ ایمان نہیں ہے. اس سے اور اس پہ سو موٹو نہیں ہوگا, حالانکہ اسلامک ریپبلک ہے. آپ مجھے ایک بات بتائیں, وہ کہتی ہیں جی میں نے ریاست مدینہ بنانی ہے, وہاں تو میرا مطلب ہے کہ 2 چادریں تھیں حضرت عمر کے پاس, تو سوال ہو گیا تھا. یہاں آپ نے سب سے بڑے ڈیولپر سے زمین لے لی, آپ کہتے ہیں اس نے ویسے ہی دے دی. فرقہ بنانا تھا, پتہ نہیں فرقہ آپ کہہ رہے ہیں, نعوذ باللہ یہ تو مذہب ہی کوئی اور بنانے جا رہا تھا. آپ فرقے کی بات کر رہے ہیں. توبہ استغفر اللہ. دیکھیں آپ دیکھیں میدان عرفات کے اندر جو ہے وہ پارٹی کے جھنڈے لے رہے ہیں اور اس کو کوئی کنڈیم بھی نہیں کر رہا. غار ہرا میں جا کے جو ہے وہ پارٹی کا نام لکھا جا رہا ہے, کوئی کنڈیم کرنے والا نہیں ہے. کیا کر رہے ہیں؟ پاکستان کو آگ لگا رہے ہیں, پاکستان کے نوجوانوں کا جو ہے وہ بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ جو ملک کے اندر کھلواڑ ہوا, ابھی یہ آپ حیران ہو گیا میں مزمل صاحب کی بات سن کے, کیونکہ میں تو میرے ایک جاننے والے ہیں, ان کا 2.5 سال سے جو ہے وہ کیس لگتا ہی نہیں ہے. آپ تو 2009 کی بات کریں, میں تو سلام کرتا ہوں آپ کو, اور پھر وہ ابھی بولا ہی نہیں جاتا تو وہ کہتے ہیں کہ جناب صبح آپ پیش ہو جائیں. سارا کا سارا جو نظام ہے وہ, اس کا مطلب ہے کہ عدالتوں پہ اعتبار نہیں ہے لوگوں کو, حکومت پہ اعتبار نہیں ہے, سیاست پہ صحافت پہ اعتبار نہیں ہے, معیشت کے اوپر اعتبار نہیں ہے, ریاست پہ اعتبار نہیں ہے. ہر آدمی کو آپ نے جو ہے, کسی شخصیت کو آپ نے نہیں چھوڑا. آج جو آدمی سچ کھڑا سچ بولے, آپ بولیں میں بولوں, میں کہتا ہوں ہمارے خاندان کو جو ہے وہ جو باتیں سنائی جاتی ہیں, نہ ہمارے یہ مذہبی روایات ہیں, نہ ہماری یہ مشرقی جو ہے وہ اقدار ہیں جن کے اوپر ہم چل رہے ہیں. یہ کیا کر رہے ہیں ہم نے کیا نسل پیدا کی. اور ابھی تو مبشر صاحب, مزمل صاحب, ابھی تو ابتدا ہے. ابھی تو یہ اس کا جو ایک قوم پیدا ہوئی ہے, یہ اس کا ابھی آپ کو بہت عرصے تک اس کا جو ہے نا, جس کی لرزش ہے وہ, اس کی گونج جو ہے وہ محسوس ہوگی. یہ ابھی نہیں چلے گا, یہ سسٹم کلیپس کر چکا ہے. ہم اس کو اب اس سسٹم کے بدبودار لاش کو دفنانے کا وقت آ گیا ہے. the sooner the better. چلے دفنائے گا کون یہ بتا دیں. ہم ہی دفنائیں گے, آپ سب مل کے دفنائیں گے. یہ نہیں ہوتا, اگر سچ جو ہوتا ہے نا وہ ایسے ہی ہوتا ہے جیسے صبح کی پہلی کرن رات کی تمام تاریکی اور مایوسی اور جو اس کی ہیبت ہوتی ہے اس کو چیر کے رکھ دیتی ہے اور امید کی کرن لے کے آتی ہے. یہ ہوتا ہے سچ, اور سچ کی طاقت ہوتی ہے. جھوٹ جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ اس کا منہ کالا ہوتا ہے, کیونکہ اس کے پیر نہیں ہوتے اور سچ کے ہمیشہ پیر ہوتے. نہیں عبداللہ گل صاحب, ابھی تو جھوٹ کا راج ہے, چاہے سائفر پہ ہو, چاہے توشہ خانہ پہ ہو, چاہے. لیکن مزمل صاحب, عبداللہ صاحب, آپ دونوں کو چلتے چلتے میں ایک بات بتا دوں. 9 ستمبر کو امید ہے انشاءاللہ سچ کا سورج طلوع ہو جائے گا. 9 ستمبر تک ویٹ کر لیں. 9 ستمبر کے بعد اس ملک میں بڑی بہتری کی امید ہے. کیوں؟ 10 ستمبر کو بتاؤں گا. اللہ حافظ.